सामाईन मोहतरम, अब तक आपने 4 फ़र्ज़ नमाज़ों के तरीक़े के बारे में आपने समाअत किया। फ़जर की नमाज़ का तरीक़ा, ज़ोहर की नमाज़ का तरीक़ा, असर की नमाज़ का तरीक़ा, मग़रिब की नमाज़ का तरीक़ा, और आज इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह की तौफ़ीक़ और इनायत से इशा के 17 रकात नमाज का तरीक़ा जो है आप हज़रात जो है समाअत फरमाएंगे। वो वीडियो अगर किसी ने नहीं देखी है तो वो स्टेप बाय स्टेप मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप तमामी हज़रात उसको देख सकते हैं। तादाद रकत भी है, नियतों का तरीक़ा भी है, और क़िरत भी किस तरीके से करना है, तमाम चीज़ें उसके अंदर मौजूद है। इन वीडियोस को उम्मीद करता हूं कि आप खुद भी देख रहे होंगे और अपने ग्रुप्स में इसको शेयर भी कर रहे होंगे, ताकि आपके ज़रिए से दीगर लोगों के इल्म अमल में इजाफा हो रहा होगा और सवाब जारिया आपके भी हक़ में आ रहा होगा। सैयद साजिद पाशा कादरी, फेमस स्कॉलर। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब नाउ। चलिए आज हम शुरू करते हैं नमाज इशा के 17 रकात किस तरीके से पढ़ेंगे। सबसे पहले नमाज इशा में इशा की फ़र्ज़ की 4 रकात पढ़ने से पहले 4 रकात सुन्नत गैर मुअक्कदा पढ़ी जाती है। अब उसकी नियत किस तरीके से करेंगे। नियत की मैंने 4 रकात नमाज इशा की सुन्नत गैर मुअक्कदा वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। ये नियत अगर कर भी लें तब भी ठीक है, ज़बान से अफजल है, मुस्तहब है। लेकिन अगर कोई नहीं करता, किसी को आता ही नहीं है, तो बस वो ये ख्याल करे इशा से पहले की 4 रकात सुन्नत गैर मुअक्कदा या सिर्फ सुन्नत में पढ़ रहा हूँ, इतना भी कहे तब भी ये काफ़ी है। अल्लाहु अकबर कहते हुए, अल्लाहु अकबर कानों की लौ तक हाथ उठाएं, अल्लाहु अकबर कहते हुए फिर नाफ के नीचे हाथ बांध लें। उसके बाद सना पढ़ लें, उसके बाद फिर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ लें, फिर उसके बाद अलहम शरीफ का सूरत पढ़ लें मुकम्मल, और फिर उसके बाद जो भी सूरत आपको आती है, इन्ना अतैनाकल कौसर या कुल हुवल्लाहु अहद का सूरा अगर आपको आता है तो वो भी आप पढ़ सकते हैं। तो अगर आपने इन्ना अतैनाकल कौसर पढ़ ली तो अब उसके बाद आप रुकू कर लें, और रुकू में 3, 5 या 7 मरतबा सुबहान रब्बियल अज़ीम कहें, रुकू से उठ जाएं समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए, और फिर रब्बना लकल हम्द कहकर उसके बाद आप अल्लाहु अकबर कहते हुए आप जो है सजदे में चले जाएं। सजदे में 3, 5, 7 मरतबा सुबहान रब्बियल आला जितना आपसे मुमकिन हो आप कह सकते हैं। फिर उसी तरीके से आप उठ जाएं। ये पहली रकत आपकी मुकम्मल हुई। अब दूसरी रकत में सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह का सूरा पढ़ना है, और फिर कोई सूरत दूसरी आपको पढ़ लेना है जो भी आपको सूरत आती है। फिर उसके बाद रुकू करेंगे, फिर सजदे में जाएंगे, फिर पहले कायदे में आप बैठ जाएंगे। अब अत्तहियात आपने पढ़ लिया, फिर आप उठ गए तीसरी रकत के लिए। अब यहाँ पर आपको फिर अलम शरीफ का सूरा पढ़ना है, फिर उसके बाद कोई दूसरी सूरत आपको पढ़ना है। अगर किसी इंसान को सिर्फ 2 ही सूरतें आती हैं, वो 2 ही सूरतों को रिपीट वो पढ़ सकता है। अब इन दोनों रकतों को भी अलहम शरीफ और कोई सूरत पढ़ कर इन दोनों रकतों को भी मुकम्मल करना है। अब दूसरे कायदे में जब आप पहुंचेंगे तो 4 रकत आपके कंप्लीट हो जाएंगे। दूसरे कायदे में अत्तहियात, दुरूद इब्राहिम और दुआए मासूरा, ये तीनों भी आपको पढ़ना है, ये ज़रूरी है। अब ये जब आप पढ़ लेंगे, फिर उसके बाद दाहिने जानिब फिर बाएं जानिब आप सलाम फेरेंगे। ये 4 रकत सुन्नत का तरीक़ा हुआ जो आपने समाअत कर लिया। अब उसके बाद 4 रकात फ़र्ज़ इमाम के पीछे अगर आप पढ़ रहे हैं तो कैसे पढ़ेंगे। नियत की मैंने 4 रकात नमाज इशा की फ़र्ज़ वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के पीछे इस इमाम के, अगर पढ़ रहे हैं पीछे उसके तो कहेंगे पीछे इस इमाम के, रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। इमाम के साथ अल्लाहु अकबर कह के आप नाफ के नीचे हाथ बांधेंगे। अब यहाँ पर आप सिर्फ सना पढ़ेंगे, दूसरा कुछ नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि इमाम की क़िरत या आपकी क़िरत है। अब इसमें सिर्फ आपको तस्बीहात पढ़ना है, और जब दोनों कायदों में आप पहुंचेंगे, पहले कायदे में अत्तहियात पढ़ना है, इमाम भी अत्तहियात ही पढ़ेगा, और दूसरे कायदे में अत्तहियात, दुरूद इब्राहिम और दुआए मासूरा। चारों रकतों में आपको ना अलहम्द पढ़ना है, ना कोई और सूरत आपको पढ़ना है। इमाम जो करे पढ़ेगा वही आपके पढ़ने के बराबर है। सिर्फ तस्बीहात पढ़ेंगे, और पहले कायदे में अत्तहियात और दूसरे कायदे में अत्तहियात, दुरूद इब्राहिम और दुआए मासूरा कहेंगे, इमाम के साथ सलाम फेर लेंगे। ये हो गया फ़र्ज़ नमाज इशा की इमाम के साथ पढ़ने का। अब अगर इमाम पढ़ने के बाद, जमात के बाद अगर आप पहुँचे हैं, तब आप कैसे पढ़ेंगे। कुछ नहीं है, 4 रकत आपने जो सुन्नत जैसे पढ़ ली थी वही तरीक़ा यहाँ पर अपनाना है। नियत करेंगे, नियत की मैंने 4 रकात नमाज इशा की फ़र्ज़ वास्ते अल्लाह तबारक तआला के रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। अब जो सुन्नतों का तरीक़ा था उसी को आप समाअत कर लें, वही आपको जो है यहाँ पर फ़र्ज़ में आपको करना है। सिर्फ एक फ़र्क होगा,
فرض کے آخری کے جو 2 رکعت ہیں عشاء کے، اس میں الحمد شریف کے بعد کوئی سورت آپ پڑھیں تو بھی ٹھیک، نہ پڑھیں تو بھی ٹھیک، لیکن سنتوں کے 4 رکعتوں میں آپ کو پڑھنا یہ ضروری ہے۔ فرض میں رعایت ہے، پڑھیں تو بھی چلے گا، نہیں پڑھیں تو بھی چلے گا۔ سنت جیسے آپ نے تکمیل کی تھی، ایسے ہی فرض کو فرض کی نیت سے آپ کو تکمیل کر لینا ہے۔ تو اب ہو گئے 4 رکعت سنت، 4 رکعت فرض۔ اب پھر اس کے بعد آتا ہے 2 رکعت سنت موقدہ۔ اب اس کی نیت کی میں نے 2 رکعت نماز عشاء کی سنت موقدہ، واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ 4 سنت جس طریقے سے پڑھے تھے پہلے 2 رکعت میں، جس طریقے سے آپ نے پڑھا تھا وہی ایز اٹ از یہاں پر آپ کو دہرانا ہے، اس میں کچھ نہیں ہے۔ ثنا پڑھیں گے، اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھ لیں گے، سورۃ الفاتحہ پڑھیں گے، پھر کوئی سورت آپ پڑھ لیں گے، پھر 1 رکعت کمپلیٹ کریں گے، اٹھ جائیں گے، پھر آپ جو ہے الحمد شریف کا سورہ، پھر اور کوئی سورت پڑھ لیں گے، پھر 2 رکعتوں کو کمپلیٹ کر لیں گے، قاعدے میں جائیں گے، درود التحیات، درود ابراہیم اور دعائے معصورہ، یہ 2 رکعت سنت بھی مکمل ہو گئی۔ 2 رکعت نفل ہے، اس کی نیت کی میں نے 2 رکعت نماز عشاء کی نفل واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے، رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ اب جو سنت 2 رکعت آپ نے جس طریقے سے پڑھا تھا، اس کو بھی ایز اٹ از سیم بالکل آپ کو اسی طریقے سے یہ نفل کو آپ کو ادا کرنا ہے۔ واجب الوتر آپ کیسے پڑھیں گے؟ واجب الوتر کی نیت کیا ہے؟ نیت کی میں نے 3 رکعت نماز واجب الوتر کی، واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھ لینا ہے۔ اب اس میں کچھ بھی فرق نہیں ہے، جیسے آپ نے سنتیں پڑھی تھی ویسے ہی آپ کو پہلے ثنا پڑھنا ہے، پھر اعوذ باللہ، پھر بسم اللہ، پھر اس کے بعد سورۃ الفاتحہ، پھر الحمد شریف پڑھنے کے بعد کوئی دوسری سورت آپ پڑھ لیں، 1 رکعت کمپلیٹ کر لیں، دوسری رکعت کے لیے اٹھ جائیں، پھر الحمدللہ کا سورہ، پھر کوئی دوسری سورت پڑھ لیں، پھر 2 رکعت کمپلیٹ کر کے قاعدے میں بیٹھ جائیں۔ اب قاعدے میں صرف آپ التحیات پڑھیں گے، درود ابراہیم نہیں پڑھیں گے آپ۔ التحیات پڑھنے کے بعد پھر آپ کو اٹھ جانا ہے، اٹھنے کے بعد پھر جب آپ الحمد شریف پڑھیں گے، پھر اور کوئی سورت پڑھنا اس کے ساتھ ضروری ہے، وہ بھی آپ پڑھیں گے۔ واجب الوتر کی تیسری رکعت میں بھی الحمدللہ کا سورہ پڑھیں گے، پھر اس کے بعد جو ہے آپ کوئی دوسری سورت تلاوت کریں گے۔ جیسے ہی وہ تلاوت کریں گے، اس کے بعد ایک بات کا آپ کو خاص ذہن میں رکھنا ہے کہ رکوع کرنے سے پہلے آپ کو اللہ اکبر کہتے ہوئے ایسے ہاتھ اٹھا لینا ہے، ہاتھ اٹھا کر پھر ہاتھ ناف کے نیچے باندھ لینا ہے۔ اب آپ کو دعائے قنوت پڑھنا ہے۔ دعائے قنوت اگر کسی کو نہیں آتی تو میں اسکرین پر لگا دیتا ہوں، آپ اس دعائے قنوت کو یاد کر لیں۔ دعائے قنوت کیا ہے؟ اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد والیک نسعی ونحفظ ونرجو رحمتک ونخشى عذابک ان عذابک بالکفار ملحق۔ اب اگر کسی کو دعائے قنوت نہیں آتی تو ہمارے علماء فرماتے ہیں، فقہاء فرماتے ہیں 3 مرتبہ قل اللہ احد کا سورہ بھی پڑھ لے تب بھی وہ کافی ہو جائے گا۔ اب اگر کسی کو وہ بھی نہیں آتا تو ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، یہ بھی پڑھ لیں تو اس کا بھرپائی ہو جائے گی۔ اب اگر کسی کو یہ بھی نہیں آتا تو 3 مرتبہ صرف وہ اتنا کہے اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، یہ بھی 3 مرتبہ کہنے سے نماز ہو جائے گی۔ تو جیسے آپ یہ کہیں تو پھر آپ ڈائریکٹ رکوع میں چلے جائیں، پھر رکوع سے اٹھیں، پھر سجدے میں چلے جائیں، پھر سجدے کے بعد فائنل یعنی دوسرا قاعدہ ہوگا۔ اب اس دوسرے قاعدے میں آپ کو تحیات بھی پڑھنا ہے، درود ابراہیم بھی پڑھنا ہے، دعائے معصورہ بھی پڑھنا ہے، پھر دائیں جانب سلام، پھر بائیں جانب سلام کر کے اس نماز واجب الوتر کو آپ کو تکمیل کرنا ہے۔ پھر واجب الوتر کے بعد جو ہے 2 رکعت نفل ہے، اس کی نیت کی میں نے 2 رکعت نماز عشاء کی نفل واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے، رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ اب جو سنت 2 رکعت آپ نے جس طریقے سے پڑھا تھا، اس کو بھی ایز اٹ از سیم بالکل آپ کو اسی طریقے سے یہ نفل کو آپ کو ادا کرنا ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں آپ حضرات نے نماز عشاء کی 17 رکعت کو آپ نے اس کا طریقہ بھی آپ نے سماعت کر لیا، تعداد رکعتوں کی بھی آپ نے سماعت کر لی، اور پڑھنے کے طریقے بھی آپ نے سماعت کر لیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مزید ایسے ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ویڈیو کو ابھی لائک اور ہمارے یوٹیوب چینل سید ساجد پاشا قادری کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔